There are just few more slides to present. Number 20, you click on 20, slide number 20, so that can be visible on our screen as well. Okay, you. To the today's one-day seminar on the occasion of World Water Day. As a studies say, irrespective of much of time, I won't go into the details of those. But there are three things mainly from this. A study done in 2007. I'll try to use a mixed language. I'll try to speak slow. And it's very important कि जो हमारे students और बच्चे यहाँ पे बैठे हैं. देखिए, ये हर साल इंटरनेशनल लेवल पर इंटरनेशनल वाटर डे मनाया जा रहा है 22 मार्च को. चूँकि रमज़ान का महीना था तो हमने वो पोस्टपोन करेंगे रमज़ान के बाद. वही हम इंटरनेशनल वाटर डे आप डिलेड आज मना रहे हैं. इसमें हमने इसमें जो एक्सपर्ट हैं, इसमें शिकी रामशू साहब, वो किसी तारफ के मोहताज नहीं, और भी एक्सपर्ट जो हैं इस सब उनको बुलाया है, वो यहाँ प्रेजेंटेशन देंगे. और इसमें हमने जो एनवायरमेंटल पॉलिसी ग्रुप है, इंस्टीट्यूशन ऑफ इंजीनियर्स जो की स्टेट है, ये इन कोलैबोरेशन हम कर रहे हैं, मना रहे हैं यहाँ पर. और आज हमने कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ और स्कूल्स के बच्चों को बुलाया गया है ताकि वो भी समझ लें और उनके भी जहन में आ जाए कि जो हमारे ग्लेशियर्स हैं, प्रिजर्वेशन ऑफ ग्लेशियर्स का सब्जेक्ट है कि ग्लेशियर यहाँ प्रिजर्व रहें, क्योंकि ग्लेशियर से हमारे पानी मिलता है, ज़राअत के लिए भी, हॉर्टिकल्चर के लिए भी, पीने का पानी ग्लेशियर से मिलता है. लेकिन बदकिस्मती से हमने देखा है कि क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग की वजह से बर्फबारी बहुत कम हुई है और ग्लेशियर्स भी काफ़ी हद तक पिघल चुके हैं. कश्मीर चूँकि टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, कितना ज़रूरी है, जो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है, देख रेख करना अपने वाटर बॉडीज़ की, ग्लेशियर्स की. हमारा इको टूरिज्म भी एक अहदाल में चलना चाहिए ताकि हमारे ग्लेशियर्स पे भी न सके. ये बहुत ज़रूरी है कि जो हमारे पास बेचने को यूएसपी, हमारे पास सिर्फ यहाँ के नेचुरल रिसोर्सेज हैं, जंगलात हैं, वाटर बॉडीज़ हैं, लेक्स हैं, दरिया हैं, उनको हमने किसी भी कीमत पर हमको कंजर्व करना है. और मेनली जब अभी गवर्नमेंट ने कहा कि 15% तक टूरिज्म का हमारा जीडीपी में कंट्रीब्यूशन होगा, हमारे फ़र्ज़ बनता है और हमें बहुत ज़रूरी है कि हम अपने नेचुरल रिसोर्सेज को कंजर्व करें, जिसमें जंगलात हैं, और जो ताकि टूरिज्म के लिए यहाँ उनके लिए पॉइंट ऑफ अट्रैक्शन रहे. लेकिन फिर भी हमने उतना ही टूरिज्म चाहे यहाँ जितना कैरिंग कैपेसिटी हो, एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट की हो, और जितना हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर बोझ उठा पाए. शायद इसलिए स्टूडेंट्स की भी पार्टिसिपेशन है ताकि फ्यूचर जनरेशन इन चीज़ों को. जी, ये बहुत ज़रूरी है कि यहाँ जो एनवायरमेंट कंजर्वेशन है उनके लिए फ्यूचर के, बिकॉज दिस हैज़ टू बी ए मास मूवमेंट स्कूल्स कॉलेज से ही हो सकते हैं. ये कुछ NGO ग्रुप्स है या नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन ग्रुप या कुछ यूनिवर्सिटीज नहीं कर सकते. ये हर एक घर में ये तहरीक जानी चाहिए, मैसेज जानी चाहिए, सिग्नल जानी चाहिए कि हमारा एनवायरनमेंट कंजर्व करना बहुत ज़रूरी है. बेसिकली इस सेमिनार में आने का यही मोटिव होता है कि वी गेट टू लर्न थिंग्स वेरी क्लियरली. जो चीज़ हमें नहीं पता है और जो चीज़ हमें पता है उनको प्रैक्टिकली हम लोग कैसे कॉम्प्रहेंड कर सकते हैं. तो उस मतलब वो एक मेन मोटिव रहता है इस सेमिनार में आने का. तो अभी जैसे हमें पता है हम लोग यहाँ इंटरनेशनल वाटर्स डे सेलिब्रेट कर रहे हैं, जो कि एवरी ईयर 22 मार्च सेलिब्रेट किया जाता है. बेसिकली इसकी जो इम्पोर्टेंस है वो यही है कि हमें पता चले व्हाट बेसिकली इज द इम्पोर्टेंस ऑफ वाटर. हम लोग अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में वाटर का इतना यूज़ करते कि हमें एक्चुअल जो उसकी इम्पोर्टेंस है वही पता नहीं चलती, मतलब हम वो ही चीज़ भूल जाते हैं. तो इस सेमिनार में हम यही समझते हैं, क्योंकि देखिए वाटर इज एसोसिएटेड विद ग्लेशियर, तो पहले तो ग्लेशियर शुड बी प्रिजर्व. ऑब्वियसली जब ग्लेशियर प्रिजर्व होगा तब जाकर ऑब्वियसली वो मेल्ट होगा ड्यू टू हीटिंग ऑफ द अर्थ, एंड देन वाटर विल रीच टू आवर हाउसेज. देन
the first and the foremost thing is when glacier is not preserved, then obviously water can't be preserved. Do you think that such type of workshops and seminars should be continued in future so that more and more people, especially young generation, will know the importance of it? These seminars are very crucial in our day-to-day lives, because in our day-to-day lives we are not aware that much. Yes, we do. We know about water, but we don't, pay attention. But through these seminars, we identify what this actually means, what it is trying to comprehend us. So yes, it is very important. جی ہمیں دیکھیں جو سیمینارز ہیں ہمارے لیے بہت ہی کروشل ہے، کیونکہ ہم اپنی ڈے ٹو ڈے لائف میں نہیں اتنی امپورٹنس جان پاتے ہیں واٹر کے بارے میں. ہم واٹر کو ایسے ویسٹ کرتے ہیں کہ جیسے ایک ایسا ریسورس ہے جو بہت ہی اماؤنٹ میں ہمارے پاس پریزنٹ ہے، مگر ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے. ہمیں واٹر کی امپورٹنس دیکھنی چاہیے اور ان سے میں فیوچر جنریشن کے لیے ہمیں سنبھال کے اس کو ریزرو کرنا چاہیے. گلیشیئرز بھی سیو کرنے چاہیے جس سے ہم فیوچر جنریشنس کے لیے واٹر اویلیبل رہے. اور جو یہ سیمینارز ہے یہ بہت ہی کروشل ہے، کیونکہ ہمیں ان سے امپورٹنس پتہ چلتی ہے، اویئرنیس رہتی ہے واٹر کے بارے میں. جی یس سر، جی بہت ایسے ہونی چاہیے، ایسے سیمینارز ہونی چاہیے تاکہ ہمیں پتہ چلے، امپورٹنس چلے اور ہمیں ریزرو رکھنا چاہیے واٹر کو، اس کی امپورٹنس پتہ چلے. سال کا جو ورلڈ واٹر ڈے ہے، اس کا جو تھیم ہے دیٹ از اباؤٹ دی پرزرویشن آف دی گلیشیئرس. تو یونیسکو ورلڈ میٹرولوجیکل آرگنائزیشن کے تعاون سے آل اوور دی ورلڈ واٹر ڈے اس سال کا تھیم گلیشیئرس ہے. کیونکہ جیسے اگر ہم جموں کشمیر کو ہی دیکھیں گے، سب سے امپورٹنٹ ریسورس جو ہے وہ گلیشیئرس ہے. ہمارے پاس قریب 20,000 کے قریب گلیشیئرس ہے. تو یہ بڑا ریسورس ہے ہمارے لیے. ہمارے کشمیر میں یا جموں میں یا لداخ میں آپ دیکھیں جو واٹر اویلیبلٹی ہے بہت زیادہ ہے، لیکن گلیشیئرس پہ کلائمیٹ چینج کا اثر ہو رہا ہے. ہمارے گلیشیئر گھٹ رہے ہیں، ہمارے واٹر ریسورسز جو ہے کم ہوتے جا رہے ہیں. تو اس لیے میٹر آف کنسرن ہے ناٹ اونلی ان جموں اینڈ کشمیر، آل اوور دا گلوب. تو ہم گلیشیئرس کو کیسے پرزرو کریں، واٹر ریسورس کو کیسے بیٹر مینیج کر لیں، اسی حوالے سے یہ دن منایا جا رہا ہے. جیسے آپ نے کہا میٹر آف کنسرن ہے، کیونکہ آپ نے اس پر کافی بہت کام کیا ہے پاسٹ میں، ہمیں بھی پتا ہے. ہم ابھی کس حد تک سیف ہے اور اگر کچھ پرابلمز ہے کس طرح کا؟ چونکہ ہم جموں کشمیر لداخ جو ہے واٹر ٹاور آف ایشیا پر بیٹھے ہیں تو ہمارے ارد گرد گلیشیئرز بہت ہے، اس لیے ہم پر اتنا زیادہ ڈائریکٹ اثر نہیں پڑ رہا ہے. لیکن اگر آپ دیکھیں گے کشمیر میں بھی جیسے کچھ ایریاز ہیں جن کو ہم کنڈی ایریاز کہتے ہیں، کپوارہ میں ہے، ہندوارہ میں ہے، یا بہت جگہوں پر ہے، تو وہاں آلریڈی واٹر سکیورٹی کے ایشوز ہے. تو اوور آل جو ہے واٹر ہمارے پاس ابھی ہے، مجھے لگتا ہے کچھ صدیوں تک تو رہے گا، لیکن اس کے بعد جو ہے دیر ول بی اے پرابلم. مجھے اگر آپ دیکھیں کہ جیسے میں نے کہا لداخ میں واٹر پرابلم اتنا پانی ہے لیکن واٹر سپلائی کی ایشوز ہے، اور کشمیر میں بھی ہے، لیکن گلوبلی یہ ایک بہت بڑا میجر کنسرن ہے. نہ ہم ڈیولپمنٹ کے خلاف ہیں نہ ٹورزم کے خلاف ہیں، لیکن سسٹینیبل ٹورزم کو برقرار رکھنے کے لیے اور ڈیولپمنٹل ایکٹیویٹیز کو ایک پراپر طریقے سے آگے چلانے کی کتنی ضرورت ہے، ان چیزوں کی وجہ سے بہت ضروری. ہمیں کشمیر از نون فار ٹورزم، بہت امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے، بٹ اٹ ہیز ٹو بی پروموٹڈ ان این انوائرمنٹل فرینڈلی وے. جو بھی انفراسٹرکچر ٹورزم کے ریلیٹڈ بنے گا یا کوئی بھی انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہو تو دیٹ ہیز ٹو بی کشمیر از نون ایز دا پیراڈائز آن ارتھ. تو اس لیے یہاں کے انوائرمنٹ کو بچانا دیٹ شوڈ بی دی فرسٹ پرائورٹی. And key takeaways from this seminar today. Idea of the food basket of India. The region which produces food for India. From the Himalayas and then some bit of the Indus River system which flows into